गर्मियों की छुट्टियां शुरू हो चुकी थी और कराची की झुलसती हुई फिजा से जान छुड़ाना हम 4 दोस्तों के लिए नेमत से कम ना था। मैं, मेरे 3 करीबी दोस्त एक मुद्दत से शुमाली इलाकों की सैर का ख्वाब देख रहे थे। फैसला यही हुआ कि पहले कराची से रावलपिंडी और फिर वहाँ से आगे नारान, कागान और इर्द गिर्द के मकामात देखे जाएंगे। इब्तदाई चंद दिन निहायत खुशगवार गुजरे। रास्ते, पहाड़, ठंडी हवा, कहके, तस्वीरें, हंसी मजाक, सब कुछ बिल्कुल वैसा ही था जैसा हमने तसव्वुर किया था। हम में से किसी के वहमो गुमान में भी ना था कि ये सफ़र अपनी यादों के साथ एक ऐसा बोझ भी छोड़ जाएगा कि जो ज़िंदगी भर उतर ना सकेगा। एक शाम जब हम बटल के करीब एक वीरान पहाड़ी इलाके से होते हुए नारान की तरफ बढ़ रहे थे, सूरज पहाड़ों के पीछे झुकने लगा था। मगरिब का वक्त करीब था और सड़क के दोनों जानिब घनी झाड़ियाँ और जंगल फैला हुआ था। अचानक गाड़ी में बैठे हमारे एक दोस्त, उसे हम फहद कह लेते हैं, ने बेचैनी से कहा, यार गाड़ी रोको, मुझे फ़ौरन जाना है। हम सब ने एक दूसरे की तरफ देखा। मैंने कहा, यह जगह ठीक नहीं, मगरिब का वक्त हो रहा है, थोड़ा सा सब्र कर लो, नारान करीब ही है। लेकिन फहद की हालत लम्हा ब लम्हा ख़राब हो रही थी। चेहरा पसीने से भीग चुका था, आवाज़ में कपकपाहट थी। भला आखिर उसने ज़िद करते हुए गाड़ी रुकवा ही ली। वो तेज़ी से सड़क के किनारे झाड़ियों में दाखिल हो गया। पहले 2 फिर 3 मिनट गुजर गए। हमने समझा अभी आता होगा। 5 मिनट, 7 मिनट, फिर 10 मिनट। हमने फैसला किया कि इसको ढूंढ के वापस ले आते हैं। हमने आवाज़ें देनी शुरू की, फ़हद, फ़हद कहाँ हो? पर कोई जवाब नहीं आया। बिलाखिर मैं और मेरे एक और दोस्त गाड़ी से उतरे और झाड़ियों की तरफ बढ़ गए। अंधेरा गहरा हो रहा था और जंगल के अंदर एक अजीब सी खामोशी थी। कुछ फासले पर हमें एक लड़का खड़ा नजर आया। हम दौड़ते हुए उसके पास पहुंचे। वो फहद ही था, मगर वो हमें देख नहीं रहा था। वो सर उठाकर ऊपर आसमान की तरफ घूर रहा था, जैसे किसी चीज़ को देख रहा हो जो हमें नज़र नहीं आ रही। हम उसे आवाज़ें देते रहे, मगर वो बिल्कुल साकित खड़ा रहा। जब हमने उसके कंधे पे हाथ लगाया तो वो एक झटके से चौंका, जैसे नींद से जागा हो। उसकी आंखों में घबराहट थी। तुम लोग यहाँ क्या कर रहे हो? उसने हैरानी से पूछा। हम एक दूसरे की तरफ देखने लगे। हमने मज़ीद सवाल नहीं किए, बस उसे गाड़ी में बिठाया और सफ़र दोबारा शुरू कर दिया। रात तकरीबन 10 बजे हम नारान पहुँचे। एक होटल लिया जिसमें 4 अलग अलग बेड थे ताकि सब आराम से सो सके। सामान रखकर हम खाने के लिए बाहर निकले। रेस्टोरेंट में एक चीज़ ने हम सबको चौंका दिया। फहद, वो फहद नहीं, वो फहद जो हमेशा खाने में बहुत एहतियात करता था, जो कभी 2 रोटी से ज़्यादा नहीं खाता था, आज वो रोटी पर रोटी खाया जा रहा है। 5, 6। आखिरकार मैंने उसका हाथ पकड़ लिया। बस कर, चाय मंगवा लेते हैं। वो कुछ लम्हे रुका, मगर उसकी आंखों में एक अजीब सा खालीपन था। खाने के बाद हम होटल वापस आए। कोई मोबाइल में लगा था, कोई घर फ़ोन कर रहा था। मैंने अचानक देखा कि फहद अपने बेड से टेक लगाकर बैठा था और सामने दीवार को घूर रहा था। उसके चेहरे पर एक ऐसी मुस्कुराहट थी जो उसकी नहीं लग रही थी। मैंने खामोशी से अपने दूसरे दोस्त को मैसेज किया, इसे देखो। उसी लम्हे फहद ने वही खौफनाक मुस्कुराहट लिए मेरी तरफ रुख कर लिया। मेरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। मैंने पूछा, तबीयत ठीक है? उसने कोई जवाब ना दिया, बस लेटकर कंबल ओढ़ लिया। रात के किसी पहर मुझे वॉशरूम जाना पड़ा। मैं बेड से उतरा और जैसे वॉशरूम की तरफ जाने लगा तो मेरी नज़र दरवाजे पर पड़ी। दरवाज़ा लॉक नहीं था, बस 1 इंच खुला हुआ था। मैंने झांक कर देखा, पर मुझे कुछ दिखाई ना दिया। अचानक मुझे थैलियों के हिलने की आवाज़ें आई, जैसे कोई उनसे खेल रहा हो। मैंने दरवाज़ा खोला। राहदारी के कोने में डस्टबिन के पास कोई ज़मीन पर बैठा था।
میں خوف سے پلٹ آیا اور ایک دوست کو جگایا۔ ہم دونوں باہر گئے، وہ اب بھی وہیں بیٹھا تھا۔ جب قریب گئے تو دیکھا یہ تو فہد ہے۔ وہ کچرے میں سے گندگی نکال کر کھا رہا تھا۔ بچوں کے استعمال شدہ ڈائپر بھی وہاں موجود تھے۔ ہمارے قدموں تلے سے تو زمین ہی نکل گئی۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ چیخوں، مگر آواز گلے میں ہی دب گئی۔ ہم دونوں نے فوراً اس کے بازو پکڑ کر اسے اٹھانے کی کوشش کی، مگر وہ اس قدر بھاری ہو چکا تھا کہ جیسے کسی نے اس کے جسم میں سیسا بھر دیا ہو۔ وہ مزاحمت نہیں کر رہا تھا، مگر اس کا جسم ہماری گرفت میں آ ہی نہیں رہا تھا۔ میرے دوست نے گھبرا کر کہا، تیسرے کو بلا کر لاؤ فوراً۔ میں دوڑتا ہوا کمرے میں گیا۔ ہمارا تیسرا دوست جو حافظ قرآن تھا گہری نیند میں تھا۔ میں نے اسے جھنجھوڑ کر اٹھایا اور ہانپتے ہوئے بس اتنا کہا، فہد ٹھیک نہیں ہے۔ وہ فوراً اٹھا۔ جب وہ ہمارے ساتھ باہر آیا اور اس نے فہد کو اس حالت میں دیکھا تو اس کے منہ سے با اختیار نکلا، استغفر اللہ۔ اس نے وہیں کھڑے ہو کر آیات پڑھنا شروع کر دی اور فہد کے کان میں پھونک مارنے لگا۔ اچانک فہد چیخ اٹھا، ایسی چیخ جیسے کسی جانور کو زندہ جلایا جا رہا ہو۔ وہ چیخ انسان کی آواز نہیں تھی۔ رات دھری میں ہلچل مچ گئی۔ دوسرے کمروں کے دروازے کھلنے لگے۔ باقی ٹورسٹ بھی جو وہاں موجود تھے سب ایک دوسرے سے پوچھ رہے تھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ ہم نے مدد کے لیے آواز دی۔ 2 عمر رسیدہ افراد آگے بڑھے۔ ان میں سے ایک کی آنکھوں میں عجیب سی سنجیدگی تھی، جیسے وہ بہت کچھ سمجھ رہا ہو۔ انہوں نے ہماری مدد کی اور ہمارے دوست کو روم تک لے گئے۔ پھر انہوں نے پوچھا کہ یہ حالت کیسے اور کب ہوئی۔ ہم نے سارے دن کا احوال سنایا۔ پھر میرے ایک دوست نے وہ بات بتائی جس پر سب کچھ رک سا گیا۔ یہ شام کو جنگل میں گیا تھا حاجت کے لیے۔ وہ بزرگ یک دم خاموش ہو گئے، پھر آہستہ سے سر جھکا کر استغفار پڑھا۔ انہوں نے ہمیں ڈانٹا، تم لوگوں کا اندازہ ہے کہ تم نے کیا کر دیا؟ ہم سب نے نظریں جھکا لی۔ انہوں نے ہمیں کمرہ بند کرنے کو کہا اور خود کہیں چلے گئے۔ تقریباً 20 منٹ بعد واپس آئے۔ ہمیں ہدایت دی، اسے مضبوطی سے پکڑ لو۔ پھر وہ موبائل پر کچھ دیکھ کر اتنی ہلکی آواز میں پڑھنے لگے کہ ہمیں ایک لفظ بھی سنائی نہیں دے رہا تھا۔ تب اچانک فہد نے آنکھیں کھول لی۔ اس کی آنکھیں بالکل سرخ اور غصے سے بھری ہوئی تھی۔ اس نے پوری طاقت سے اٹھنے کی کوشش کی۔ ہم تینوں اس پر چڑھ کر بیٹھ گئے تاکہ وہ اٹھ نہ سکے۔ وہ گالیاں دینے لگا، ایسی گالیاں جو ہم نے کبھی اس کی زبان سے نہیں سنی تھی۔ بزرگ اس کے قریب آئے اور بولے، تو کون ہے؟ اور جو آواز آئی وہ ایک نہیں تھی۔ ایسا لگ رہا تھا جیسے 4-5 آوازیں ایک ساتھ بول رہی ہوں۔ اس لڑکے نے میرے گھر کو گندا کیا ہے، میں اسے نہیں چھوڑوں گا، میں اس کی جان لے لوں گا۔ میرے دوست کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ بزرگ نے ہمیں اشارے سے مضبوط رہنے کو کہا۔ ہم سب آیت الکرسی پڑھنے لگے۔ پھر بزرگ نے بلند آواز میں پڑھنا شروع کیا۔ فہد کا جسم اکڑنے لگا، آنکھیں باہر آنے لگی، چہرہ سرخ ہو گیا۔ وہ تڑپ رہا تھا اور ہم اللہ سے فریاد کر رہے تھے۔ اچانک سب کچھ رک گیا۔ فہد بے ہوش ہو گیا۔ بزرگ نے اس کے کان میں پھونک ماری، پانی پر دم کیا اور ہمیں ہدایت دی، جب تک اس شہر سے نہ نکل جاؤ یہ پانی تھوڑا تھوڑا پلاتے رہنا۔ ہم ساری رات جاگتے رہے۔ فجر کے وقت فہد کو ہوش آیا۔ وہ بالکل نارمل تھا۔ تم لوگ اتنے پریشان کیوں ہو؟ کیا ہوا تھا؟ ہم نے صرف اتنا کہا، بس تمہاری طبیعت خراب ہو گئی تھی، اور ہم نے بغیر رکے واپسی کا سفر شروع کر دیا۔ کچھ دن بعد فہد کو شدید پیٹ میں درد ہونے لگا۔ ڈاکٹر کے پاس لے گئے۔ تشخیص ہوئی کہ فہد کو ٹی بی ہے۔ ڈاکٹر نے کہا پیٹ خراب ہونے کی وجہ سے مدافعتی نظام کمزور ہو گیا تھا۔ آج وہ الحمدللہ صحت مند ہے، مگر وہ کبھی دوبارہ کسی سفر پر نہیں گیا۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں کہ آپ کو سٹوری پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری سٹوری پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک
चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। और अगर आप भी अपनी स्टोरी हमें भेजना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर, ईमेल आईडी मौजूद है। आप जैसे चाहें मुझे अपनी स्टोरी शेयर कर सकते हैं, मैं आपकी स्टोरी को नरेट कर दूंगा। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।